बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ लियाकत राजपर। नाजरीन, आज बात होगी डीलिमिटेशन क्या है और असगर खान का जो केस था, सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया उस पर अमल दरामद क्यों नहीं हुआ। अगर अमल दरामद होता तो फैज़ाबाद धरना नहीं होता और न धरना होता और न ही इन पर जो है वो आज कमीशन बनाने की कोई ज़रूरत होती। पहले आते हैं कि डीलिमिटेशन क्या है और उनके ज़रिए आने वाले जो हुकूमत है वो कैसे बनाई जाती है, इस पर थोड़ी सी नज़र डालेंगे। पाकिस्तान की सियासत में डीलिमिटेशन एक बड़ी धांधली का नाम है। डीलिमिटेशन एक पहली सीढ़ी है जिसके ज़रिए मुल्क भर के जो हलके हैं उनमें रद्दोबदल की जाती है। मुझे जिस हलके में होना चाहिए खींच के दूसरे हलके में शिफ्ट किया जाता है और हलके के हलके जो हैं वो दूसरे हलकों में शिफ्ट किए जाते हैं, और जहां पर किसी कम्युनिटी की अक्सरियत है तो उसको तोड़कर दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है और एक एनए को दूसरे एनए में शामिल करना डीलिमिटेशन यानी धांधली का एक पहला बाब जिसे कहें कि वो होता है। 2018 की इलेक्शन आप देख लें कि उसकी डीलिमिटेशन को पीटीआई तस्लीम करती है, नून लीग तस्लीम नहीं करती। 2013 की डीलिमिटेशन को मुस्लिम लीग नून तस्लीम कर रही है, पीपल्स पार्टी तस्लीम नहीं करती। अभी आते हैं 2023 के डीलिमिटेशन को कि काफ़ी पार्टियों को एतराज़ात इस पर हैं, लेकिन नून लीग है कि चुप का रोज़ा रखी हुई बैठी है। इसको पता है कि उन्हें डीलिमिटेशन में कोई ख़तरात लाक नहीं है। जिसको भी हुकूमत बनाने की इम्कानात वाज़े नज़र आते हैं वो डीलिमिटेशन पर एतराज़ात नहीं करते। जिनको अपनी सीट जाने का ख़तरा होता है तो वो डीलिमिटेशन में एतराज़ात इलेक्शन कमीशन में दाखिल करवाते हैं। अब आते हैं असगर खान केस, जो सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा ही फैसला दिया लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। वहाँ दो रिटायर्ड जनरलों ने मन्नोअन तस्लीम किया कि हाँ, उन्होंने 90 के दहाई में सियासतदानों को पैसे तकसीम किए, क्योंकि उस वक्त शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो उनके लिए, मुल्क के लिए जो है वो ख़तरात से कम नहीं थी। और वो जो जिसे कहते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो उनके लिए जो है वो सिक्योरिटी रिस्क बन चुकी थी, तो इस वजह से उन्होंने जो काम किया वो बेहतर था। ये जनरलों ने तस्लीम किया कि हाँ, उन्होंने इस बिना पर पैसे तकसीम किए कि बेनज़ीर भुट्टो उनके लिए या पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी रिस्क थी। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। जब फैसला किया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि फ़लाँ जो इदारे हैं वो इसमें इन्वॉल्व हैं और आइंदा एहतियात करके इन्वॉल्वमेंट न करें, तो उस वक्त ये बताया जा रहा है कि मौजूद जिन जनरलों के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया गया और उनको अपने जो ओहदा है या अपना जो हलफ है उसकी इनहराफी करते हुए मुर्तकब पाया गया, लेकिन उन्होंने इस फैसले को तस्लीम करने के बजाय, खम करने के बजाय कहा कि अगर दोबारा भी उन्हें मौका मिला तो इस तरह के वो कारनामे सरअंजाम देते रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अमल दरामद केस के हवाले से काफ़ी सुनवाइयाँ की। 1 साल तक असगर खान का ये फैसला या ये केस जो कहें पैसों के तकसीम का चला और इसमें कई मराइल आए, कई इसमें मोड़ आए, लेकिन फ़ैसला जो आया वो आँखें जो खोलने के लिए काफ़ी है, लेकिन उस पर अमल दरामद आज तक नहीं हुआ। FIA को हुक्म दिया गया और कमीशन जो मुस्लिम लीग नून के मौजूदा सदर सिंध के बशीर मेमन की सरबराही में बनाई गई कि आप तहकीकात करें कि किन किन
جو سیاستدان ہیں انہوں نے پیسے لیے اور کن کے ہاتھوں ان کے ہاں پیسے ملے، تو بشیر میمن نے بھی رپورٹ جمع کروائی کہ کوئی پیسے ویسے کی بات نہیں ہوئی ہے اور کوئی بھی سیاستدان ان کے ہاں بیان جمع کروانے کے لیے نہیں آ رہا، بلایا بھی گیا ہے لیکن کوئی آنے کے لیے تیار نہیں ہے، اسی لیے اس کیس کو فائل کیا جائے۔ کاش اصغر خان کیس میں اگر اس میں عمل درآمد ہوتا تو آج یہ فیض آباد دھرنے کے حوالے سے بھی کمیشن بنانے کی حکومت کو یا ان اداروں کو ضرورت نہیں پڑتی۔ ایف آئی اے اگر تحقیقات مکمل اس وقت کرتی اصغر خان کے کیس میں تو شاید اس مرتبہ پاکستان کے حالات اس طرف کے نہیں ہوتے۔ پاکستان کے اندر ناظرین یہ ہوتا آ رہا ہے کہ ادارے یا جو مقتدر حلقے ہیں وہ اثر انداز ہوتے آ رہے ہیں، الیکشن ہو یا حکومتی جو پروسیس ہو اس پہ۔ اگر میں ہوں، پاکستان کا حلف میں نے لیا ہے اور پاکستان کے حلف کا پاسدار ہوں، حلف کا ایک کہیں کہ میں یقین رکھتا ہوں پاکستان پہ، تو کیا فرق پڑتا ہے اگر میں الیکشن جیت کر آگے آتا ہوں یا کوئی اور جیت کر آتا ہے، تو اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ یہ خاصاً خاص کی جو روش ہے وہ کیوں ہوتی ہے؟ اس کی وجہ سے پاکستان کے جو انتخابات ہوتے ہیں یا انتخابات ہوتے آئے ہیں وہ متنازع ہوتے ہیں اور ان کے جو نتائج ہیں ان کو کوئی سیاسی جماعت تسلیم نہیں کرتی ہے۔ پاکستان کے اندر 12 کروڑ سے زائد جو ہیں وہ ووٹرز اپنے حق کا رائے کا جو ہے وہ استعمال کریں گے۔ ان میں زیادہ تر جو 6 کروڑ سے زائد وہ یوتھ ہے جن کو پاکستان کا مستقبل کا تعین کرنا ہے، لیکن وہ بھی ان مراحل میں ان انتخابات میں مایوس ہو چکے ہیں۔ انہیں بھی اپنی کوئی راہ نظر نہیں آ رہی ہے۔ جو وہ سوچ کے بیٹھے تھے کہ ان کا جو ووٹ جن کو دیں گے وہ تبدیلی لائیں گے یا تبدیلی آئے گی، اور اس سے پہلے نتائج جو ہے وہ الٹ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو یوتھ ہے، جو 6 کروڑ سے زائد ووٹر ہے، وہ مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں۔ 30 سال کے جو عمر کے نوجوان ہیں ان کی تعداد تقریباً کوئی 3.5 سے 4 کروڑ تک ہے، اور 35 سے 40 سال کی جو عمر ہے وہ بھی 2 سے 2.5 کروڑ تک ان کی تعداد جا پہنچی ہے۔ تقریباً نوجوان جو یوتھ ہے اس مرتبہ ان کی بھاری اکثریت جو ہے وہ انتخابات کی طرف دیکھ رہی ہے، اور ان کو اپنا وہ جو رائے حق ہے استعمال کرنے کا جو موقع مل رہا ہے اس میں وہ مایوسی کا شکار نظر آتے ہیں۔ انہیں جو ہے وہ کافی تکلیف نظر آ رہی ہے کہ وہ ووٹ بھی دیں اور نتائج نہ ملے، اور آگے چل کے ان کا جو ووٹ کا عزت کہیں، ووٹ کا جو معیار کہیں، ووٹ کا جو تقدس کہیں، وہ پائمال ہو جائے اور ان کو بڑی اس سے تکلیف پہنچ جاتی ہے یا پہنچتی ہے۔ تو ادارے اگر آزاد ہوں گے، مقتدر حلقے اگر آزاد ہوں گے، تو یہ یوتھ پاکستان کی جن کے ہاتھوں میں پاکستان کا فیوچر ہے وہ اپنا فیصلہ بہتر انداز میں کر سکیں گے۔